अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय डियर लिसनर, मैं हूं वसीम मनशा डोगर, चेयरमैन पाकिस्तान किसान मजदूर इत्तेहाद। तो माय डियर लिसनर, ये जो हमारी मुसल्लह अफवाज ने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, जो कुरान पाक की आयत से लिया गया नाम है, तो जिसका नाम कुरान पाक की आयत से लिया जाए वो कभी नाकाम हो ही नहीं सकता। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने, जिसमें बर्री बहरी और ख़ास तौर पर फ़ज़ाइया ने जो किरदार अदा किया, वो दंदान शिकन जवाब था दुश्मन को। और दुश्मन ने 4 घंटे के अंदर अंदर घुटने टेक दिए और सीज फायर कर दिया। तो इसके साथ ही मैं दावत दूंगा अपनी बच्ची को, छोटा सा बच्चा है प्यारा सा, कि वो उसके क्वेश्चन है 2-3 वो ज़रा पूछे तो फिर मैं बताऊंगा। अस्सलाम वालेकुम पापा जी। जी बेटा, वालेकुम सलाम। मेरा पहला क्वेश्चन है, क्या जेल में इमरान खान को आला गैर सियासी ओहदेदारों ने ब्रीफिंग दी? अच्छा, क्या जेल में गैर सियासी ओहदेदारों ने, यानी कि स्टैब्लिशमेंट ने? और हाँ, ये नजम सेठी साहब की खबर है और इस पर बहुत सारे तबसरे हो रहे हैं और इस पर बहुत सारी बातें हो रही हैं। चूँकि नजम सेठी साहब एक ऐसी शख्सियत हैं जो नून लीग के बहुत करीब हैं, नवाज शरीफ के बहुत करीब हैं, शहबाज शरीफ के बहुत करीब हैं। ये खबर उन्होंने दी कि इमरान खान साहब को एस्टेब्लिशमेंट के आला तरीन ओहदेदार जेल में जाकर मिले और जेल हुकाम भी शायद उनसे बाई फेस वाकफ नहीं थे। तो उन्होंने इमरान खान को ब्रीफिंग दी, जिसमें उन्होंने इस तरह ब्रीफिंग दी, जो बताया जा रहा है कि जिस तरह किसी वजीर आजम को ब्रीफिंग दी जाती है, तो उस ब्रीफिंग के जवाब में इमरान खान ने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ हैं, हम इस कन्फ्लिक्ट में जो पाकिस्तान और इंडिया के, भारत के दरमियान हो रहा है, इसमें आप जो करेंगे हम आपके साथ हैं और हमारा सोशल मीडिया भी आपके साथ है। अब ये खबर ब्रेक की है नजम सेठी साहब ने, तो यकीनन नजम सेठी साहब की जो खबर होती है वो कहीं से निकाल कर लाते हैं, उसके सोर्सेज हैं, नून लीग में भी हैं और डेफिनेटली बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं नजम सेठी साहब। तो इससे जो है वो नून लीग को काफ़ी डेंट पड़ा है कि एक बंदा जेल में बैठा हुआ है और उसको स्टैब्लिशमेंट की आला क़यादत या कोई फर्द, अहम फर्द जाकर मुलाकात करता है और वो उसको हालात वाक़यात से आगाह करता है और उस पर इमरान खान अपना मौक़िफ़ देते हैं। तो ये नून लीग के लिए रेड सिग्नल है, आप एक तरह का समझ लें, क्योंकि वो जेल में बैठकर भी अपने मामला चला रहा है। और इसके साथ ही मैं नाज़रीन बताता चलूँ कि एक खुला ख़त मकबूजा कश्मीर के लोगों ने लिखा है, उसमें भी उन्होंने चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के साथ इमरान खान को मुखातब किया और फिर पाकिस्तान की हुकूमत को भी मुखातब किया और अदारों को भी मुखातब किया और उसमें उन्होंने इजहारे यकजहती किया। वो ख़त तो बहुत तवील है, लेकिन मैं इतना ही बताना चाहूँगा कि मकबूजा कश्मीर के लोगों ने इजहारे यकजहती किया है, क्योंकि पुलवामा अटैक के बाद भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालात बहुत कशीदा हो गए थे और उसके बाद उनका जो एक जंगी जहाज़, 2 जंगी जहाज़ 2019 में पाकिस्तान ने गिरा दिए थे और एक उनका पायलट भी पकड़ लिया था। क्या नाम था उस पायलट का? अभिनंदन को भी पकड़ लिया और उसको खाना खिलाया और फिर चाय पिलाई और अभी बेचारा अभिनंदन पता नहीं किधर है, इंडिया में भी नहीं है और वो बेचारा कहीं चला ही गया है और वो बहुत परेशान है।
سننے میں آیا ہے کہ وہ بھارت چھوڑ کر کہیں جا چکا ہے ابھینندن. تو یہ حالات واقعات ہیں. اب دوبارہ سے جو مقبوضہ کشمیر کے مسلمان ہیں ان پر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں. مختلف ہیلوں بہانوں سے تقریباً 1000 لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ 50 سے 60 لوگوں کو گولی مار کر شہید کر دیا گیا ہے. لیکن مقبوضہ کشمیر کے مسلمان پاکستان کے ساتھ متحد دوبارہ سے ہو چکے ہیں. پہلے انہوں نے اپنا بیانیہ کچھ چینج کر لیا تھا کہ ہم ان کے ساتھ بھی نہیں، یعنی کہ انڈیا کے ساتھ بھی نہیں اور پاکستان کے ساتھ بھی نہیں، اور اس وقت کچھ لوگ کہتے تھے کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں. تو اب ان کا بیانیہ تقریباً چینج ہو چکا ہے اور انہوں نے ایک کھلا خط آرمی چیف کے نام، عمران خان کے نام اور حکومت کے نام اور باقی لوگوں کے نام کھلا خط لکھا ہے. جی بیٹا. میرا نیکسٹ کوسچن یہ ہے، کیا جس وقت پاکستان پر حملہ ہوا ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف سوئمنگ کر رہے تھے؟ یا ہاں، یہ بھی سمیع ابراہیم صاحب نے خبر بریک کی ہے کہ جس وقت 10 کی رات 9 اور 10 کی رات میں جس رات بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو میاں شہباز شریف صاحب رات کے 2:30 بجے 3 بجے سوئمنگ پول میں سوئمنگ کر رہے تھے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، ایک تو ٹائمنگ بہت غلط ہے کہ 2:30 بجے سوئمنگ کرنا کون، یہ کیا اصول و ضوابط ہے، جبکہ آپ نے ہمارے مملکت کے امور چلانے ہیں. تو اگر آپ 2:30 بجے سوئمنگ کر رہے تھے اور آپ کو خبر ملی مسلح افواج کی طرف سے، جب آپ کو خبر ملی اور آپ نے یہ خبر آپ نے خود بریک کی اور سمیع ابراہیم نے بھی یہ خبر بریک کی، تو جو وزیر اعظم ہاؤس ہے اس کا تقریباً اس کی جو ڈینٹنگ پینٹنگ اور اس کے جتنے بھی اخراجات ہیں وہ منتھلی کروڑوں میں ہیں. مطلب تقریباً 40 سے 50 لاکھ روپیہ ویکلی لگتا ہے، اور اسی لحاظ سے اگر آپ مہینے کا کوڈ کریں تو صرف اس کے جو مینٹیننس ہے، قبروں کی مینٹیننس، سوئمنگ پول کی مینٹیننس اور وزیر اعظم ہاؤس کی مینٹیننس، تو اس پر کروڑ سے اوپر ایک مہینے کا وہ جو خرچہ ہے. اور لوگ تو صاف پانی سے پریشان ہیں، صاف پانی پینے کا صاف پانی نہیں مل رہا، اور آپ جناب سوئمنگ پول میں نہا رہے ہیں اور وہ بھی 2:30 بجے اور 3 بجے. تو پھر آپ پاکستانی امور کس طرح چلائیں گے، اور پھر آپ صبح کتنے بجے اٹھیں گے اور پھر کتنے بجے، یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کرنا ورنہ کچھ نہیں ہے، اور اپنے گھر میں بیٹھ کر یعنی کہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر انتظار کرنا ہے کہ اگلا حکم کب آئے گا، اور پھر اس حکم کے مطابق جو ہے جی میں آگے سٹیپ لوں گا. جی بیٹا اگلا سوال. آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی کا کریڈٹ لینے کی دوڑ، اصل میں کریڈٹ کس کا ہے؟ اچھا ہاں، ماشاءاللہ، آپریشن بنیان المرصوص، یہ میں نے آغاز میں بھی اس کا ذکر کیا. اس کا نا بڑی ویسے شرمندگی والی بات ہے کہ اس کا کریڈٹ نون لیگ نے لینے کی کوشش کی، یا صادق صاحب نے بھی کہا اور پنجاب کی وزیر اطلاعات نے بھی کہا کہ یہ ڈیزائن بنیان المرصوص کو جو ڈیزائن کیا وہ کیا نواز شریف صاحب نے، اور ڈیزائن کر کے پاک افواج کو دیا، اور JF-17 بھی جو ہے وہ بھی نواز شریف نے بنایا. بات کرنے میں ڈیفرنس ہوتا ہے. اب مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ لوگوں کو الو بناتے ہیں. یہ 80 کی 70 کی دہائی کے لوگ نہیں ہیں، یہ ریسرچ کرتے ہیں، یہ آپ کی خبر کی ڈیپتھ میں جاتے ہیں، گہرائی میں جاتے ہیں، اور پھر کسی بات پر یقین کرتے ہیں. اگر آپ جو بھی اس وقت سیاسی اور عسکری اور جو بھی ہے ان کی جو بھی خبر ہوگی وہ پاکستانی اس کی چھان بین کر کے اس کو پھر اس کی حقیقت کو سمجھتے ہیں، اور جب سچی خبر ہوتی ہے تو پھر وہ اس کو
बाय करते हैं और उसको मानते हैं कि बिल्कुल ये इसका क्रेडिट है। अब बिलावल भुट्टो ने जो किरदार अदा किया, उसने जो बयानात दिए, तो वो अपने बयानों की हद तक रहे, लेकिन ये JF-17 जो थंडर है, ये बनाया जी नवाज शरीफ साहब ने, और ऑपरेशन बनियानुल मरसूस जो है, इसको तरतीब दिया, इसको डिज़ाइन किया नवाज शरीफ साहब ने। वो खुदा के बंदो, ये आप एक छोटे से बच्चे से भी पूछेंगे ना, तो वो आपको फटाफट फटाफट फर्ल फर्ल करके आपको जवाब देगा कि ये कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज, पाकिस्तान की जो एक डिसिप्लिन्ड फौज है, दुनिया की बेहतरीन अफवाज है, उन्होंने ऑपरेशन बनियानुल मरसूस हाफिज जनरल आसम मनीर ने अपनी ज़ेरे निगरानी एक कुरान पाक की एक आयत में से ये नाम लिया और वहाँ से लेकर इसको ऑपरेशन को लॉन्च किया, और फिर भारत के पर्चे उड़ा दिए, उनके 32 मकामात को निशाना बनाया गया और 32 के 32 मकामात में तबाही फैला दी गई, और उनके तकरीबन 5-6 जहाज़ पाकिस्तानी पायलटों ने गिराए। और जिस दिन पाकिस्तान ने बनियानुल मरसूस लॉन्च किया, पाकिस्तान के जंगी जहाज़ भारत में तकरीबन 500 किलोमीटर अंदर जाकर 3 से 3.5 घंटे जंग लड़ते रहे, और 3.5 घंटे बाद दुश्मन की फजाओं से शाहीन होते हुए पाकिस्तान में पहुंचे। तो ये J-10C का कमाल था, और डेफिनेटली JF-17 थंडर भी पाकिस्तान और चाइना की शराकतदारी से बनाया गया एक अच्छा जहाज़ है। लेकिन इस तरह क्रेडिट नहीं मिलते कि मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान और इंडिया का जो कन्फ्लिक्ट बना रहा पहलगाम वाक़या के बाद, उसमें मीडिया पर भी चलता रहा, सोशल मीडिया पर भी चलता रहा कि मियाँ नवाज शरीफ साहब नाम लेकर मोदी का कोई बयान दे दें, कोई नाम लेकर बयान दे दें, अपना उनके खिलाफ बयान दे दें इंडिया के, तो कोई बयान उनके खिलाफ नहीं आया। तो जब ऑपरेशन कामयाब हो गया बनियानुल मरसूस, तो फिर इन्होंने क्या किया कि फिर मियाँ नवाज शरीफ का हल्का फुल्का सा बयान आया, लेकिन उसमें भी मोदी का नाम नहीं लिया गया। मतलब वो कामयाबी का सिरा लेना चाहते थे, लेकिन इस तरह पाकिस्तान की कौम अब इतनी बेवकूफ़ नहीं है कि वो ये यकीन कर ले कि इसका डिज़ाइन नवाज शरीफ ने किया और लॉन्च भी नवाज शरीफ ने किया, या आप अगर कहें शहबाज शरीफ ने किया, तो ये भी गलत है। ये पाकिस्तान की मुसल्ह अफवाज और हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसम मनीर साहब की ज़ेरे क़यादत हमारे फ़ज़ाइया ने जो कारनामे सर अंजाम दिए, वो पूरी दुनिया में एक गेम चेंजर साबित हो रहे हैं। जी बेटा, और कोई बात? क्या JF-17 थंडर नवाज शरीफ ने वो बेटा मैं अभी बात कर चुका हूँ इस पर। क्या पुलवामा 2019 में और पहलगाम हाँ, दोनों हाँ, जम्मू हाँ, कश्मीर में हुए? ये 2019 में पुलवामा हुआ था, वो भी इन्होंने पाकिस्तान पर डाला, और 2025 में इन्होंने पहलगाम का खुद साख्ता मन गढ़त और मतलब खुद साख्ता बनाया ना इन्होंने। इंग्लिश में कहें तो फ्लैग ऑपरेशन, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन इन्होंने किया। तो ये भारत राफेल तैयारे जो उन्होंने लिए फ्रांस से, वो लेने के बाद यकीनन उन्होंने उसको चेक करना था, और चेक करने के लिए उन्होंने ये ड्रामा रचाया पहलगाम वाला। और पहलगाम वाला बेटा ड्रामा रचाने के बाद वो ये देखना चाहते थे हमारे राफेल तैयारे किस तरह गिरते हैं, तो वो पाकिस्तानी फौज ने ना वो गिरा दिए। तो इनकी बहुत कुत्या हो गई है पूरी दुनिया में, और ये बड़े मायूस हैं। उधर से चाइना ने इनकी एक है चिकन नेक, वहाँ पर नजरें गाड़ ली हैं चाइना ने, और वहाँ गर्दन पर अगर चाइना और बांग्लादेश कब्जा कर लेता है, तो इनकी 7 सिस्टर्स, 7 रियासतें जो है,
وہ ان کی جو ہے وہ ان سے بھارت سے کٹ جائیں گی اور بھارت سے کٹ کر علیحدہ ہو جائیں گی. تو یہ نا اب یہ یہ اب ترنگا یہ ایک چلا رہے ہیں مہم. ترنگا ترنگے کا مطلب ترنگا کہتے ہیں جھنڈے کو. تو یہ جھنڈا لے کر پورے انڈیا میں بھارت میں مودی لے کے پھر رہا ہے کہ ہم جیت گئے ہم جیت گئے. مطلب ان کو نا خواب آتا ہے کہ ہم جیت گئے. تو اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. پاکستان نے بنیان المرصوص جو آپریشن کیا وہ بہت کامیاب تھا اور 4 سے 4.5 گھنٹے میں انہوں نے سیز فائر کر دیا, ہاتھ کھڑے کر دیے. امریکہ کے ترلے کیے, منتیں کی کہ خدا کے لیے یہ سیز فائر کروا دو. تو پھر بیچ میں ٹرمپ آیا اور ٹرمپ نے جو ہے وہ سیز فائر کروا دیا. اور اب بھارت باز تو بالکل نہیں آئے گا اب, اور دوبارہ تیاری کر رہا ہے اور اس کے عزائم جو ہیں وہ کوئی اچھے نہیں ہیں. ہمارا پانی بھی بھارت بند کرنا چاہتا ہے. تو یہ جو ہے سندھ طاس معاہدہ اس کی خلاف ورزی بالکل کرے گا اور یہ جنگ یہاں پر ختم ہونے والی نہیں ہے. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. نیکسٹ انشاءاللہ کل حاضر ہوں گا. آج آپ کے سوالوں کے میں نے جواب دے دیے. اور اب آپ بیٹا مناہل وسیم, آپ نے کل کے لیے سوال تیار کرنے ہیں تو وہ آپ نے مجھ سے پوچھنے ہیں, پھر میں آپ کو ان سوالات کا جواب دوں گا. تو مائی ڈیئر لسنر, اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. آپ کا تابعدار وسیم منشا ڈوگر, چیئرمین پاکستان کسان مزدور اتحاد. بہت شکریہ. بس.